बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो आप जानते हो, जैसे मेरे प्यारे हजरात, हर इंसान को अल्लाह ने बदकारी और परहेजगारी की समझ दी है। फिर उसके दिल में वो बात भी डाल दी जो उसके लिए बदकारी की है, और वो भी जो उसके लिए परहेजगारी की है। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला ने हर इंसान को फितरी तौर पर सही और गलत की समझ दी है। मसलन किसी भी इंसान से आप पूछें, कत्ल करना, जिना करना, किसी की ज़मीन पर कब्जा करना और कई खुदाओं की इबादत करना कैसा है, तो जवाब आएगा गलत है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात समझना मैं क्या कह रहा हूँ। मेरे दोस्तों, अगर तुम अपने माहौल में, अपने कस्बे, इलाके में कहीं पे भी अगर आप किसी से कुछ बोलोगे तो वो बोलेगा ये सब कुछ गलत है। मगर असलियत में दोस्तों होता क्या है, ये आप खुद ही बेहतर जानते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। तो दोस्तों, गुजारिश है ये कि हमारे चैनल को सपोर्ट करना, सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर देना अगर बातें अच्छी लगी तो। और जितने भी कातिल, जानी, शराबी हैं उनसे पूछें, पहली दफ़ा ये फल करते हुए अंदर से कोई रुकावट या घबराहट महसूस हुई थी, तो वो कहेंगे जरूर हुई थी। हो सकता है कोई इनकार करे तो उसकी वजह यह है कि वो पहले ही इतने गुनाह करके अपने दिल का कोला और अंधा कर चुका होगा मेरे दोस्त, कि अब उसे कोई गुनाह ही नहीं लग रहा है। जैसे कि आजकल आप देख लो दोस्तों, कितने दिन पे दिन हालात बद से बदतर हो रहे हैं दोस्तों। ये वही बात होती है दोस्तों, हर कोई कौवा मस्जिद की मीनार पे बैठ के समझता है मौलवी। ये वही बात होती है, दिल में दगा हर किसी इंसान के भरी है, कूट कूट के। लेकिन अगर कुछ पूछ लिया जाए तो ऐसे लगता है जैसे कि वो अभी पैदा दुनिया में अभी आया है। जो इंसान गुनाह की राह पर चल पड़ता है और फिर वो गुनाह के नए नए तरीके समझता और सीखता है और फसाद मचाता है, और शैतान उसका रहबर होता है, जो आप जानते हो मेरे दोस्तों। और वो शैतान की जमात में से है, यानी कि ऐसे लोगों को शयातीन कहते हैं। आप जानते हो मेरे दोस्तों, ऐसे लोगों को शयातीन कहा जाता है। और नाकामी उसका मुकद्दर है मेरे प्यारे दोस्तों। और जो तकवा की राह पर चलता है वो नेकी करने के तरीके और शरीयत के असूल समझता है और सीखता है, जो अच्छा इंसान बनने की कोशिश करता है, ना कि फसाद मचाए, ना कि फितना उठाए मेरे दोस्तों, और दीन का वाई बन जाता है मेरे प्यारे दोस्तों। दीन के लिए जिहाद करने के लिए तड़प जाता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका रहबर होता है और वो अल्लाह की जमात में से बन जाता है मेरे प्यारे दोस्तों। और कामयाबी उसका मुकद्दर होता है दोस्तों। सख्ती तो आती है उस इंसान पे ही जिसे अल्लाह पसंद करता है मेरे दोस्तों। आप बेहतर जानते हो। और जिन लोगों ने अपने परवरदिगार से कुफर का मामला किया है, उनके लिए जहन्नुम का अजाब है दोस्तों, और कुछ नहीं। वो दुनिया में तो अब कुछ भी कर बैठेंगे, क्योंकि पैसा उनके पास है,
اللہ تعالیٰ نے ان کو پیسہ یہ سے نہیں دیا تھا کہ جا کے تم اس کا غلط استعمال کرو. اس کو جو بھی ایک آزمائش تھی پیسے کی بھی، اس کو امیر بنانے کی، کہ جا کے کسی میرے راستے پہ خرچ کرا. لیکن وہ اس نے کیا کیا؟ انسان نے غلط کام کیا. اور جہنمی ایسے لوگوں کا بہت بڑا ٹھکانہ ہے دوست. جتنی بھی قومیں آج تک آئی ہیں، آپ دیکھ لینا تاریخ اٹھا کے میرے دوستو، ہر کسی کا انجام ایسے ہی ہوا ہے میرے پیارے دوست. جتنی بھی قومیں آئی ہیں، جتنے بھی بادشاہ ہیں، جتنی بھی کوئی بھی دقت ہوئی ہے دوستو آج تک دنیا میں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو، آپ جانتے ہو بہتر دوستو کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر عذاب ڈالا ہے. ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا ٹھکانہ، اس کا گھر اچھا ہو میرے پیارے دوستو. جو کہ دنیا جہالتی میں انسان جو کہ اب اس دنیا کے لیے چلتا ہے اور کرتا ہے، اس کو حلال و حرام کا کچھ پتہ ہی، کچھ سمجھ نہیں ہوتی. صحیح بات ہے. اور جہاں پر ہمیشہ رہنا ہے، اگر وہ گھر خراب ہو یعنی جہنم میں ٹھکانہ ملے، تو یہاں پہ کیا سمجھو گے میرے پیارے دوستو؟ ارے دنیا میں اگر ہو، کتنے دن کے لیے ہو میرے پیارے دوستو، یہ کبھی آپ نے سوچا سمجھا نہیں ہے. دنیا تو دوستو پل بھر کا بھی اس کا بھروسہ نہیں، کب اللہ کی طرف سے ہمیں بلاوا آ جائے. لیکن ہمیں وہ ساری بات سمجھنی ہے میرے پیارے دوستو. جو ہمارا آخری ٹھکانہ، جو ہمیشہ کے لیے ٹھکانہ ہے، اگر وہی ہمیں خراب مل جائے تو پھر اس کے لیے پچھتاوا کچھ بھی نہیں کر سکتے تم. اور یہ حقیقت ہے میرے دوستو. دنیا کی زندگی میں تو بڑی عیش و آرام سے تم نے زندگی گزار لی، لیکن اللہ کو کبھی یاد نہ کیا. اور ڈھیل دیتا ہے اللہ ایسے لوگوں کو، اور مہر بھی لگ جاتی ہے میرے پیارے حضرات. کیونکہ اللہ جانتا ہے، اللہ دلوں کے راز جانتا ہے کہ یہ انسان میرے پاس نہیں مڑ کے آنے والا. تو اسے جس چیز کی چاہت ہوتی ہے جیسے کہ دنیا، تو اللہ تعالیٰ اسے دنیا میں خوب دیتا ہے. اور ایسے ہی عبرتناک اس کے اوپر عذاب بھی آتا ہے دوستو، اور وہ تڑپتا ہے مرنے سے بھی. اور یہ صرف خراب نہیں ہے دوستو، جو آخری کا ٹھکانہ اگر خراب ہو جائے، بلکہ جہنم عذاب کی جگہ ہے میرے پیارے دوستو. ہمیں آسان بات لگتی ہے جہنم، مگر دوستو تھوڑی سی چنگاری ہاتھ پہ لگ جائے تو تلملا اٹھتا ہے. ہمیشہ کے لیے ہر وقت عذاب ہوتا رہے، ذرا سوچو تو. اس لیے ایمان لے آؤ اپنے رب پر. انسانیت کی سب سے بڑی خدمت یہ ہے کہ انہیں دوزخ کے عذاب سے بچانے کی کوشش کی جائے. اس لیے دعوت و تبلیغ کے کام کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا دو میرے پیارے دوستو. ہر کسی کوئی بھی بھائی ملے، اسے ایسی باتیں بتاؤ کہ اس کا دل پگھل جائے اور آخرت کو وہ یاد کرے. کیونکہ دنیا کی باتیں تو ہر کوئی کرتا ہے میرے دوستو، لیکن بات وہ ہے دوستو جو آخریت میں ہمیں، جو آخری ہمیں ہمارے اپنے گھر جانا ہے. اگر وہ گھر ہمیں خراب مل جائے تو دوستو کوئی بھی پچھتاوا وہاں پہ تم کچھ نہیں کر سکتے. تو اس لیے اپنے ایمان اور اعمال کو بہتر بناؤ، یہی دولت ہے. آمین ثم آمین.